शबनम की मंगनी बचपन से चचाजाद के साथ तय हुई थी और शादी से कुछ अर्सा पहले इसके बच्चेदानी में रसोली बन गई। तो डॉक्टर ने कहा कि इसकी शादी कर दें क्योंकि शादी के अलावा इसका कोई इलाज नहीं है। जब चची को पता चला तो इसने शबनम को बहू बनाने से इनकार कर दिया और पूरे मोहल्ले में ये बात फैल गई। तो एक दिन इसके वालिदैन जल्दबाजी में चोरी छुपे इसकी शादी कर देते हैं ताकि लड़के वालों को हकीकत ना पता चल सके। शादी के बाद शबनम हामला हो गई तो इसके वालिदैन ने शुक्र अदा किया, लेकिन डिलीवरी करते वक्त डॉक्टर के कदमों के तले से ज़मीन निकल गई क्योंकि शबनम गुनगुनाते हुए शबनम रात के खाने की तैयारी कर रही थी। वो अभी अभी नहा के आई थी और आज बहुत खुश थी। आज चची जान शबनम और आरिफ की तारीख बांधने का पूछ कर गई थीं। आरिफ बचपन का मंगेतर ही नहीं बल्कि इसकी मोहब्बत भी था। तभी आज वो बहुत खुश थी। इसने रात का खाना सबको पेश किया और ख़ुद किचन समेटने के बाद अम्मा के कमरे में आ गई। वो अपनी पेटी खोले बैठी थीं। उन्होंने कई काम वाले जोड़े निकाल रखे थे। वो शबनम की शादी की तैयारियां शुरू कर चुकी थीं। आओ आओ शबनम, वहाँ क्यों खड़ी हो? जो भी जोड़ा पसंद आता है बताओ, वो मैं तुम्हारे जहेज में रख दूंगी। अम्मा ने मुस्कुराते हुए इसे मुखातिब किया। शबनम ने भी सर हिलाते हुए कदम आगे बढ़ाए, मगर उसी पल वो ठटक कर रुक गई। दर्द की एक तेज लहर इसके पेट के निचले हिस्से में दाईं तरफ उठी थी। दर्द इतना शदीद था कि गोया छुरी से कोई इसके पेट को चीर रहा हो। शबनम बेइख्तियार पेट पर हाथ रखे नीचे झुकती चली गई। इसका रंग जर्द पड़ गया था और इसके लबों से घुटी घुटी चीखें निकल रही थीं। अम्मा हर काम छोड़कर बुखलाकर इसके पास आईं। शबनम, शबनम क्या हो गया तुम्हें? या अल्लाह, मेरी बेटी को क्या हो गया? शबनम दर्द से करा रही थी। इसकी हालत गैर हो रही थी। अब्बा भी तेजी से कमरे के अंदर दाखिल हुए। उन्होंने जो शबनम की बिगड़ती हुई हालत देखी तो इसे उठाकर बाहर की जानिब भागे। कुछ ही देर के बाद वो इसे लेकर हॉस्पिटल में मौजूद थे। शबनम दर्द की वजह से बेहोश हो चुकी थी। इसे इमरजेंसी में दाखिल कर दिया गया। डॉक्टर्स इसका ट्रीटमेंट कर रहे थे। शबनम के माँ बाप परेशानी से अस्पताल में टहल रहे थे। कुछ ही देर के बाद शबनम को होश तो आ गया, मगर डॉक्टर्स के पास शबनम के वालिदैन के लिए कोई अच्छी खबर नहीं थी। इन्हें एक अजीब सा शक हो रहा था। उन्होंने शबनम के कुछ टेस्ट लिख कर दिए। वालिदैन ने टेस्ट का बंदोबस्त कर दिया और शबनम को अल्ट्रासाउंड वाले रूम में पहुंचा दिया गया। अल्ट्रासाउंड करने वाली डॉक्टर स्क्रीन पर अजीब सी नज़रों से देख रही थी। वो बार बार शबनम की जानिब देखती। इसकी नज़रों में आती वाजिया परेशानी शबनम पढ़ सकती थी। आखिर शबनम से रहा नहीं गया तो उसने पूछ ही लिया, क्या बात है डॉक्टर, क्या कोई मसला है? शबनम के सवाल पर डॉक्टर ने कहा कि हाँ बेटा, तुम्हारी उम्र बेहद कम है, इसीलिए मुझे बहुत अफसोस हो रहा है ये बताते हुए कि तुम्हारी बच्चेदानी में बेशुमार छोटी बड़ी रसोलियाँ बन गई हैं। हैरत है कि ये पहले जाहिर क्यों नहीं हुई, मगर जिस तेज़ी से ये बढ़ रही हैं इससे साफ जाहिर है कि कुछ ही वक्त में बच्चादानी का एक बड़ा हिस्सा काट कर निकालना पड़ेगा और इस सूरत में तुम कभी हामला नहीं हो सकती, यानी कि तुम कभी माँ नहीं बन सकती। डॉक्टर की बात पहाड़ बनकर गोया शबनम के ऊपर टूट पड़ी। वो फटी फटी निगाहों से डॉक्टर को देख रही थीं, मगर वो प्रोफेशनल अंदाज में अपनी बात कहकर अब फिर से स्क्रीन की जानिब मुतवज्जा थीं। शबनम की टेस्टों की रिपोर्टें आईं तो गोया घर भर में कहराम मच गया। शबनम को तो गोया चुप ही लग गई थी। इसके वालिदैन सख्त परेशान थे, मगर अभी एक और परेशानी इनका इंतजार कर रही थी। चंद घरों के फासले पर ही चची का घर था। शबनम की बीमारी की खबर इन तक भी पहुंच चुकी थी। शबनम की मां को डर था कि कहीं इनकी देवरानी कोई अजीब बात ना कर दे, और ऐसा ही हुआ। शाम को चची घर आईं तो इनके तेवर बदले बदले से थे। वो जो आते ही शबनम का माथा चूमा करती थीं, आज उन्होंने शबनम पर एक सरसरी निगाह डालना भी गवारा नहीं किया। शबनम बुझे दिल के साथ अपने कमरे में जाकर लेट गई, मगर कमरे के खुले दरवाजे से इसे साफ सुनाई दे रहा था। चची इसके वालिदैन से शिकायत कर रही थी कि इन्हें शबनम की इतनी बड़ी बीमारी इनसे नहीं छुपानी चाहिए थी। इन्हें शदीद एतराज़ था कि शबनम कभी माँ नहीं बन सकती। वो पेचोताप खाते हुए शबनम की माँ से कह रही थीं, माफ़ करना रुकैया, मगर तुम्हें मुझसे कुछ नहीं छुपाना चाहिए था। ये तो खुदा का बड़ा करम हुआ कि हमें वक्त से पहले पता चल गया, वरना तुम तो अभी भी कुछ ना बताती। तुम एक ऐसी लड़की की शादी मेरे इकलौते बेटे से कर रही हो जो इसकी नस्ल ही आगे नहीं बढ़ा सकती। भला मैं एक ऐसे बंजर दरख्त को अपने घर ले जाकर क्या करूं जो फल ही नहीं दे सकता? आरिफ मेरा इकलौता बेटा है। मैं इसकी शादी किसी ऐसी लड़की से करूंगी जो मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हो, इसलिए आज से मेरी तरफ से इस शादी से इनकार है।
چچی کی بات پر پورے گھر میں سناٹا چھا گیا۔ صرف شبنم کی ماں ہی تھی جو روتے ہوئے ان کی منت سماجت کر رہی تھی کہ وہ قدرت کے اس فیصلے کی سزا شبنم کو نہ دے، مگر چچی اپنا فیصلہ سنا کر گھر سے جا چکی تھیں۔ شبنم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے انتظار تھا کہ شاید عارف ماں کے فیصلے پر اختلاف کرے، مگر مکمل خاموشی تھی، یوں جیسے عارف کو بھی ماں کے اس عمل پر کوئی اعتراض نہ تھا۔ کچھ ہی دنوں کے بعد عارف کی ایک اور جگہ منگنی کی خبر سننے کو ملی۔ شبنم پر تو گویا آسمان ٹوٹ پڑا، مگر اس نے اپنے دل پر پتھر رکھ لیا۔ وہ اپنے نصیب پر ماتم کر کے تھک چکی تھی اور اس نے اللہ کے لکھے کو قبول کر لیا تھا، مگر یہ شبنم کی ضبط کا کڑا امتحان تھا۔ وہ بچپن سے عارف کی منگیتر رہی تھی اور اسے دل سے چاہتی تھی۔ عارف کی منگنی ہوئے چند ہی دن ہوئے تھے تو انہیں محلے والوں کے ذریعے پتہ چلا کہ چچی نے عارف کی شادی بھی طے کر دی ہے۔ شبنم اپنے آنسو پی کر رہ گئی۔ اماں اسے کئی بار ڈاکٹر کے ہاں لے کر گئی تھیں، مگر سوائے درد میں کمی اور چند دوائیوں کے ڈاکٹرز اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ ہر ٹیسٹ پر ڈاکٹرز مزید پریشان ہو جاتے اور وہ شبنم کے لیے یہی علاج تجویز کرتے کہ اسے اپنی بچہ دانی کٹوا دینی چاہیے، مگر نہ جانے کیوں شبنم اتنا بڑا فیصلہ لینے سے گھبراتی تھی۔ وہ گھر واپس آ جاتی۔ عارف کی شادی طے ہو گئی اور جس رات عارف کی بارات گلی میں سے گزری، شبنم پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ شہنائیوں کی آوازیں اس کے کانوں میں گونجتیں تو وہ گھبرا کر اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیتی، مگر اس کے رونے کا کوئی فائدہ نہ ہوا۔ عارف کی شادی ہو گئی۔ رفتہ رفتہ شبنم کو بھی صبر آنے لگا۔ اب شبنم کی ماں کو اس کے رشتے کی مزید فکر ہو گئی تھی، مگر بدقسمتی سے پورے محلے میں ہی شبنم کی بیماری کی خبر پھیل گئی تھی۔ سبھی کو پتہ چل گیا تھا کہ شبنم کبھی حاملہ نہیں ہو سکتی۔ پہلے شبنم کے لیے جن رشتوں کی قطاریں لگی رہا کرتی تھیں، اب کبھی کوئی بھولے بھٹکے بھی رشتہ لے کر نہ آتا۔ ایک روز شبنم کی ماں نے رشتے کرانے والی عورت کو بلوا بھیجا۔ رشتے والی عورت چائے پیتے ہوئے شبنم کا جائزہ لیتی رہی اور اسے اوپر سے لے کر نیچے تک گھورتی رہی۔ شبنم بے دلی سے چائے اسے دے کر خود اندر کمرے میں جانے لگی، تب اس کے کانوں میں رشتے والی کی آواز پڑی، معاف کرنا بہن رقیہ، مگر تمہاری بیٹی کے اندر بہت بڑی خامی ہے۔ آخر مرد شادی کرتا ہی کیوں ہے؟ اولاد کے لیے نہ، مگر تمہاری بیٹی تو کسی مرد کو اولاد نہیں دے سکتی، اسی لیے میری مانو تو اس کے لیے بچے والے کسی رنڈوے مرد یا پھر کسی دوسری شادی کے خواہشمند مرد کا رشتہ تلاش کرو، اسی میں تمہاری بہتری ہے، ورنہ تو یہ یوں ہی زندگی بھر کنواری بیٹھی رہے گی۔ شبنم سر جھٹک کر کمرے میں چلی گئی اور اس کی ماں نے اداسی سے اپنا سر جھکا لیا۔ رشتے والی کی بات تلخ تھی مگر سچ تھی۔ شبنم کی ماں نے حامی بھر لی اور اسے کہا کہ وہ کسی دوسری شادی کے خواہشمند شخص کو لے آئے، وہ شبنم کی شادی اسے کر دیں گی۔ جو بھی آتا وہ عجیب سی نظروں سے شبنم کو گھورتا رہتا۔ شبنم کبھی چپ رہتی اور کبھی آگے سے لڑ پڑتی، مگر اب زندگی مزید عجیب ہوتی جا رہی تھی۔ آخر ایک روز رشتے کرانے والی آنٹی بڑے ہی پر اشتیاق انداز میں گھر میں داخل ہوئیں۔ شبنم کی ماں کھٹک سی گئی۔ وہ بڑے رازدارانہ انداز میں آ کر شبنم کی ماں کے پاس بیٹھی اور بولی، اے بہن رقیہ، جلدی سے چائے کی پیالی منگوا لو، تمہارے لیے بڑی کام کی خبر لائی ہوں۔ شبنم بے دلی سے اٹھ کر چائے بنانے لگی، لیکن اس کے کان باہر ہی لگے ہوئے تھے جہاں سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ بہن رقیہ، یوں سمجھو اللہ نے تمہاری سن لی، ایک بڑا ہی کام کا رشتہ آیا ہے، لڑکا بیرون ملک میں ہوتا ہے اور اس کے والدین مر چکے ہیں، صرف ایک خالہ ہیں جس کی شادی یہاں پاکستان میں کرنا چاہتی ہیں، وہ یہاں محلے کے بھی نہیں ہیں، اس لیے انہیں شبنم کی بیماری کے متعلق کچھ نہیں پتا، بہتر یہی ہے کہ تم انجانے میں ہی شبنم کا رشتہ ان سے طے کر دو، شبنم کی بیماری کو ان سے چھپا لو، لڑکا تو لاکھوں میں ایک ہے، انہوں نے کل ہی مجھے کوئی رشتہ دکھانے کا بولا ہے، خالہ رشتہ کروا کر بیرون ملک چلی جائیں گی اور تمہاری شبنم کو اس کا میاں چاہے تو یہاں رکھے چاہے بیرون ملک لے جائے، ایسے رشتے روز روز نہیں آتے، اور خاص کر اس صورت میں جب تمہاری بیٹی میں اتنا بڑا عیب موجود ہو۔ رشتے کرانے والی بتا رہی تھی اور شبنم کی ماں کا منہ حیرت کے مارے کھلا جا رہا تھا۔ یہ تو انہوں نے کبھی سوچا ہی نہ تھا کہ وہ کسی کو دھوکہ دے کر اپنی بیٹی کی شادی کریں گی، یہ کوئی عام بات نہ تھی۔ انہوں نے ایک نظر شبنم پر ڈالی، کچھ ہی وقت کے بعد یقیناً اس کی عمر اتنی زیادہ ہو جانی تھی کہ اس کے لیے رشتہ آنا ہی ناممکن ہو جاتا۔ دل پر پتھر رکھ کر انہوں نے رشتے کرانے والی کو ہاں کر دی۔ 2 دن کے اندر اندر شبنم کی شادی طے کر دی گئی۔ شبنم کے والدین کی پوری کوشش یہی تھی کہ محلے میں کسی کو شبنم کی شادی کا پتہ نہ چلے۔ خود شبنم اتنی جلدی شادی پر سخت حیران تھی۔ اس نے اپنے والدین سے خوب جھگڑا کیا تھا کہ انہیں لڑکے والوں کو بتا دینا چاہیے کہ شبنم میں کیا عیب موجود ہے، مگر
शबनम की बात को इसके वालिदैन ने नज़रअंदाज कर दिया। इन्हें अपनी बेटी का घर आबाद देखना था, इसलिए एक रोज़ खामोशी से चंद लोगों के हमरा लड़के वाले शबनम के घर आ पहुंचे। शबनम ने इनका दिया हुआ कीमती अरूसी जोड़ा पहन रखा था। इसके अलावा इसने कोई श्रृंगार नहीं किया था, मगर इस सुर्ख जोड़े में भी वो कमाल की लग रही थी। चंद गवाहों की मौजूदगी में निकाह हुआ और वो शबनम से शबनम सईद बन गई। इसका खूबसूरत दूल्हा, जो चंद रोज़ पहले ही पाकिस्तान आया था, देखने में बेहद वजीहा और खूबसूरत था। शबनम खामोशी से वालिदैन के लिए दुआएं लेकर घर से रुखसत हो गई और सईद की ज़िंदगी में शामिल हो गई। सईद का घर क्या था? एक महल था जो इसने पाकिस्तान में किराए पर दे रखा था, मगर फिलहाल चूंकि वो पाकिस्तान आया हुआ था तो वो यहीं रह रहा था। शबनम खुली आंखों से इस महलनुमा घर को देखते हुए अंदर दाखिल हो रही थी। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि इसकी किस्मत यूं बदल सकती है। एक दरमियाने से घर से उठकर वो सीधा एक अमीर कबीर इंसान की बीवी बन गई थी। इसका अच्छे से इस्तकबाल किया गया और इसे सईद के कमरे में बिठा दिया गया। सईद की एक कज़न ने इसका सादा चेहरा देखकर इसका खूबसूरत मेकअप कर दिया था, मगर शबनम का दिल आने वाले लम्हात के खौफ से धड़क रहा था। वो जानती थी जब सईद को पता चलेगा कि वो माँ नहीं बन सकती तो इस पर क्या गुजरेगी। न जाने वो इस रिश्ते को कायम भी रखेगा या इसे तलाक देकर घर से रवाना कर देता। शबनम का खौफ अपनी जगह दुरुस्त था, मगर वो नहीं जानती थी कि किस्मत ने इसके लिए क्या लिखा है। हल्की सी दस्तक देकर सईद कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो शबनम अपने आप में सिमट सी गई। सईद पास आकर बैठा और इसने शबनम का हाथ थामकर मुंह दिखाई कि कीमती हीरे की अंगूठी इसके हाथों में पहना दी। ये एक मामूली सा तोहफा था, हालांकि ये तुम्हारे हुस्न के आगे कुछ भी नहीं, मगर इस तोहफे को कबूल कर लो। मैं पाकिस्तानी रिवाजों के मुतालिक ज़्यादा तो कुछ नहीं जानता, क्योंकि मैं बचपन से ही लंदन में रहा हूँ, लेकिन मेरे वालिदैन की ख्वाहिश थी कि मेरी शादी पाकिस्तान में हो। अब वालिदैन मर चुके हैं तो ये जिम्मेदारी खाला ने निभाई। इनके यहाँ कुछ जानने वाले थे जिनकी बदौलत तुम मेरी ज़िंदगी में आज शामिल हो चुकी हो। खाला तो वापस लंदन चली जाएंगी, मगर मैं अगले 1 साल तक यहीं पाकिस्तान में ही रहूँगा। मुझे अपना कारोबार यहाँ सेट करना है, तुम्हें भी आसानी रहेगी, तुम यहाँ के माहौल की आदी हो। सईद नरम लहजे में कह रहा था, इसे अपनी मोहब्बत और आने वाली ज़िंदगी की खुशियों की यकीन दहानी करवा रहा था, और शबनम फटी फटी निगाहों से इसका चेहरा देख रही थी। भला इसने किसी चीज़ की तलब कब की थी? वो तो आरिफ को ही ना भुला पा रही थी, लेकिन इस लम्हे इसने आरिफ को अपने दिल से झटक दिया और अल्लाह से दुआ की कि वो आने वाली ज़िंदगी को इसके लिए आसान कर दे। इसने अपनी तमाम तर मोहब्बत और वफादारी को सईद के लिए वक्फ कर दिया और इसके लिए अपने हाथों से खाना बनाती। हालांकि घर में मुलाजमों की एक पूरी फौज मौजूद थी। सईद बेहद मोहब्बत करने वाला शौहर साबित हो रहा था। कारोबार के सिलसिले में वो थोड़ा मसरूफ़ तो रहता, लेकिन इसके बावजूद वो शबनम को नॉर्दर्न एरियाज़ घुमा फिरा लाया था। इसकी मोहब्बत देखकर शबनम को अपनी किस्मत पर यकीन न आता। जब वो वालिदैन के घर जाती और इन्हें अपने रहन सहन के बारे में बताती तो वो खुद हैरान रह जाते। सिर्फ एक ही धड़का था जो शबनम के दिल को लगा रहता। जब वो अपनी खुशियों भरी ज़िंदगी को देखती तो इसे बस यही ख्याल आता कि कहीं सईद को ये ना पता चल जाए कि वो कभी माँ नहीं बन सकती। शादी को 1 साल गुजर चुका था जब एक रोज़ लाउंज में बैठकर टीवी देखते हुए अचानक सईद चौंक गया। सामने टीवी स्क्रीन पर एक खूबसूरत जोड़ा नन्हे से बच्चे को उठाए हुए नजर आ रहा था। सईद के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। शबनम ने ये मुस्कुराहट देख ली। क्या बात है, खुद ब खुद मुस्कुराए जा रहे हैं, आखिर क्या वजह है? शबनम ने मोहब्बत भरे लहजे में पूछा तो सईद इसकी जानिब मुड़ कर बोला, देख रहा हूँ कि ज़िंदगी में इतनी खूबसूरत बीवी तो आ गई, मगर कमी किस चीज़ की थी समझ नहीं आ रहा था, मगर अभी टीवी देखते हुए पता चल गया। अब हमारी ज़िंदगी में सिर्फ औलाद की कमी है। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि वो जल्द हमें प्यारा सा बच्चा अता करे। सईद मुस्कुराते हुए बोला, मगर शबनम का दिमाग तो भग से उड़ गया। वो तो भूल ही गई थी कि इसके अंदर कौन सा ऐब छुपा है जिससे सईद लाइलम है। वो झटके से वहाँ से उठ गई। वो पूरी रात इसने बेचैनी से करवटें बदलते हुए गुजार दी। सुबह होने तक इसने पक्का अहद कर लिया था कि वो सईद को सब कुछ सच सच बता देगी। वो मज़ीद अपने मोहब्बत करने वाले शौहर को धोखे में नहीं रख सकती। वो पूरा दिन कोशिश करती रही कि किसी तरह सईद को बता दे, मगर इसकी इतनी हिम्मत ना हुई। एक हफ्ता इसी शशोपंज में गुजर गया। आखिरकार थक हार कर शबनम एक रोज़ अपने वालिदैन के घर चली गई। जब वो खुले दरवाजे से अंदर दाखिल हुई तो अम्मा ने इसका चेहरा देखकर पहचान लिया कि आज शबनम पहले की तरह हंसती मुस्कुराती अंदर दाखिल नहीं हुई, बल्कि आज इसके चेहरे पर सोच की लकीर वाजिया थी। वो बुझे कदमों के साथ चलती हुई माँ के पास सहन में रखी हुई चारपाई पर जा बैठी।
کیا بات ہے شبنم، آج تم اداس کیوں لگ رہی ہو؟ کیا سعید نے کچھ کہا ہے؟ اماں نے فکر مندی سے پوچھا تو شبنم بے دلی سے مسکرا دی۔ نہیں اماں، سعید نے کیوں کچھ کہنا، وہ تو اتنا خیال رکھتے ہیں میرا۔ ان جیسا محبت کرنے والا شوہر تو شاید کسی نیکی کا صلہ ہے، مگر میں نے انہیں دھوکہ دے کر اچھا نہیں کیا۔ وہ اولاد کی خواہش کرتے ہیں اور وہ یہ نہیں جانتے کہ میں اولاد پیدا کرنے کے لائق نہیں ہوں۔ یہ کہتے ہوئے شبنم پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اماں سکتے میں رہ گئی مگر انہوں نے ہاتھ بڑھا کر شبنم کو چپ کروانا چاہا۔ شبنم نہ جانے کتنی دیر تک روتی رہی اور تبھی اچانک روتے روتے اسے زوردار چکر آیا اور وہ وہیں صحن میں گر گئی۔ اماں بکھلا گئی۔ خوش قسمتی سے شبنم کے والد گھر پر تھے۔ وہ اسے اٹھا کر شہر کے اسپتال دوڑے۔ سعید کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ شبنم کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ وہ بھی اسپتال آ گیا۔ شبنم کو ہوش تو آ گیا تھا، بس وہ ڈاکٹر کی رپورٹ کا انتظار کر رہی تھی۔ یہ ناممکن لگ رہا ہے مگر یہ سچ ہے۔ یہ تو قدرت کا کوئی معجزہ ہی ہے۔ اتنی بڑی بیماری کے باوجود شبنم حاملہ ہے، وہ ماں بننے والی ہے۔ شبنم کی ڈاکٹر نے اس کی ماں کو بتایا۔ مارے حیرت کے شبنم کی ماں کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ پاس ہی بیڈ پر لیٹی ہوئی شبنم یہ سب سن رہی تھی۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اسے یقین نہ آیا کہ ڈاکٹر نے جو کچھ کہا ہے وہ سچ ہے۔ اس نے کئی بار ڈاکٹر سے پوچھا اور ہر بار ڈاکٹر نے اسے یہی بتایا کہ ہاں یہ بات سچ ہے کہ وہ حاملہ ہے اور اسے 8 ہفتے گزر چکے ہیں۔ شبنم کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ خدا نے اتنی جلدی اس کی دعا قبول کر لی ہے۔ وہ بے یقین سے قدموں سے چلتی ہوئی کمرے سے باہر آئی جہاں سعید بے تابی سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے سعید کو اپنے حاملہ ہونے کی خوشخبری سنائی۔ سعید کے چہرے پر بے مثال خوشی پھیل گئی۔ وہ اتنا خوش تھا کہ شبنم کو اپنی آنکھوں پر یقین نہ رہا تھا۔ ان کا کاروبار پاکستان میں سیٹ ہو چکا تھا۔ دونوں نے ہی فیصلہ کیا کہ بچے کی پیدائش کے بعد وہ لندن چلے جائیں گے۔ شبنم بے حد خوش تھی، یوں جیسے اسے زندگی کی اصل دولت تو اب ملی ہو، مگر اسے اٹھتے بیٹھتے یہی دھڑکا لگا رہتا تھا کہ کہیں اس کی یہ خوشی ختم نہ ہو جائے۔ سعید اس کا بے حد خیال رکھتا، اس کے کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، ہر چیز پر کڑی نگرانی رکھتا۔ اس نے کئی ملازموں کو صرف شبنم کا خیال رکھنے پر ہی مقرر کر دیا تھا۔ خود شبنم بھی بے حد احتیاط کرتی، وہ اس خوشی کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ شبنم کا بہترین ہسپتال میں چیک اپ ہو رہا تھا۔ رفتہ رفتہ 9 مہینے پورے ہو گئے۔ دھڑکتے دل کے ساتھ ڈاکٹر کی بتائی ہوئی تاریخ پر شبنم سعید کے ساتھ ہسپتال پہنچ گئی۔ اس کے والدین بھی وہیں موجود تھے۔ شبنم کی حالت زیادہ ٹھیک نہیں تھی، ابھی بچے کی پیدائش میں کچھ وقت رہتا تھا، مگر ڈاکٹر نے اسے آپریشن کا کہہ دیا تھا۔ اس وقت بھی وہ اسے تیار کرا کر آپریشن تھیٹر میں لے جا چکے تھے۔ شبنم کے والدین مسلسل دعا گو تھے اور سعید کی بھی پریشانی سے حالت غیر ہو رہی تھی۔ خود آپریشن تھیٹر کی ٹیبل پر لیٹی شبنم سوچ رہی تھی کہ نامعلوم یہ خوشی اس کے ہاتھ آئے گی یا نہیں، کیونکہ کچھ ہی دیر پہلے ڈاکٹر نے اس کا چیک اپ کرتے ہوئے بتایا تھا کہ اس کے بچے کی جان خطرے میں ہے، مگر صرف اتنی ہی بات نہ تھی، اس کی ڈاکٹر کچھ پریشان سی لگ رہی تھی۔ شبنم کے بار بار پوچھنے کے باوجود بھی ڈاکٹر نے اسے کچھ نہیں بتایا تھا۔ شبنم کو بے ہوش کر دیا گیا اور شبنم کے والدین اور سعید بے تابی سے آپریشن تھیٹر کے باہر ٹہلتے ہوئے دعا کرنے لگے۔ شبنم کی ماں اچانک چونکی، انہیں دور سے شبنم کی چچی آتی ہوئی نظر آ رہی تھیں۔ ان کے چہرے پر بڑی ہی عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ شبنم کی ماں نے گھبرا کر سعید کو دیکھا، وہ بے چینی سے آپریشن تھیٹر کو دیکھ رہا تھا۔ واہ رقیہ واہ، بڑے آرام سے اپنی نکارہ بیٹی کو اتنے خوبصورت لڑکے کے ساتھ بیاہ دیا، اور مجھے تو یقین نہیں آتا کہ آخر تم لوگوں نے اتنا بڑا جھوٹ اب تک چھپائے کیسے رکھا ہے۔ آج ہی مجھے پتا چلا کہ تمہاری شبنم کا بچہ ہونے والا ہے تو میں خود یہاں دیکھنے چلی آئی۔ مجھے تو یہ یقین نہیں آتا کہ ایک ایسی لڑکی جسے ہر ڈاکٹر نے یہ کہہ دیا ہو کہ وہ کبھی حاملہ نہیں ہو سکتی، آخر اس کے ہاں اولاد کیسے ہو سکتی ہے۔ یقیناً اس میں بھی تم ماں بیٹی کی کوئی سازش ہوگی۔ چچی کی کاٹدار آواز پر سعید نے بے اختیار پلٹ کر دیکھا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کیسا ہے؟ کیسی بیماری؟ سعید کے سوال پر شبنم کی ماں گھبرا گئی۔ انہوں نے بات سنبھالنے کی کوشش کی مگر چچی نے ہاتھ بڑھا کر انہیں روک دیا۔ ارے خاموش رہو، لگتا ہے اس بیوقوف کو تم لوگوں نے کچھ بتایا ہی نہیں۔ ارے بیٹا، ان کی بیٹی میرے عارف کی بچپن کی منگیتر تھی، مگر جیسے ہی مجھے پتا چلا کہ اس کی بچے دانی میں کئی رسولیاں ہیں اور وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی، میں نے رشتہ ختم کر دیا۔ محلے میں کوئی رشتہ لیتا کب تھا ان سے؟ یہ تو تم بیوقوف نکلے جنہوں نے اس کی بیٹی سے شادی کر لی، اور نامعلوم اتنے 9 مہینے سے انہوں نے کون سی سازش رچا رکھی ہے۔ مجھے تو یقین نہیں ہوتا کہ شبنم کبھی حاملہ ہو سکتی تھی، اور نہ ہی اس کے ہاں بچہ ہو سکتا ہے۔ دیکھنا ابھی ڈاکٹر بھی باہر آ کر کوئی اور ہی بات بتائیں گے۔ چچی کی بات پر سب کے منہ حیرت سے کھلے کے کھلے رہ گئے۔
शबनम की मां का दिल जोर से धड़क रहा था। इन्हें यकीन नहीं था कि अब सईद शबनम को तलाक दे देगा। उसी पल ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर बाहर निकली। देखो, डॉक्टर बाहर आ गई। यकीनन अब ये बताएगी कि शबनम की बच्चेदानी में कोई बच्चा नहीं बल्कि एक बड़ी सी रसोली थी। भला वो कैसे माँ बन सकती है? सईद ने चची की बात को नज़रअंदाज करके डॉक्टर से पूछा, क्या हुआ डॉक्टर, क्या मेरी बीवी ठीक है? डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए सईद को देखा और बोली, मुबारक हो, आपकी बीवी ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया है और ख़ुद भी बिल्कुल ठीक है। बच्चादानी में रसोलियाँ होने की वजह से इसका हमल इंतहाई पेचीदा था, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ने बड़ा करम किया है और इसने सही सलामत हमल के 9 माह गुजार लिए और एक बेटी को जन्म दिया है। खुदा के यहाँ ज़रूर देर है मगर अंधेर नहीं, डॉक्टर कहकर जा चुकी थी। सईद ने बेइख्तियार कलमा शुक्र अदा किया और मुड़कर चची को देखा जो फटी फटी निगाहों से ऑपरेशन थिएटर को देख रही थीं। शर्मिंदगी और खजालत इनके चेहरे पर साफ नजर आ रही थी। सईद और शबनम की मां को इन्हें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं थी। इनके मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा कुदरत ने खुद ही मार दिया था। कोई किसी का जितना भी बुरा चाहे मगर ऊपर वाला बड़ा रहीम है और वो कोई भी मुआवजा कर सकता है और अपने प्यारे बंदों के साथ कभी नहीं छोड़ता। आज शबनम की दुनिया मुकम्मल बदल चुकी है, जबकि आरिफ अब तक बेऔलाद था, लेकिन अब तक इसकी माँ को समझ नहीं आई थी कि ये मामलात अल्लाह के हाथ होते हैं। अब समझ गई थीं और सर झुकाकर वहाँ से जाने लगीं।